दोस्तों, आपको पता ही होगा हमारे सामने बहुत ही बाबरकत त्योहार आ रहा है जिसका नाम ईद है। तो हम आज इसी के बारे में बताने वाले हैं। ईद का तोहफा क्या है और इसका पैगाम क्या है और ईद का दिन हमें क्या करना चाहिए। लेकिन इसे बताने से पहले मैं आपसे ईद मुबारक कहना चाहता हूँ। मेरी तरफ से आप सबको ईद मुबारक। तो कमेंट बॉक्स में आप भी ईद मुबारक लिखे। सबसे पहले ईद का तोहफा क्या है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने ईद की रातों में क़याम किया, अपने नफ्स का मुहासबा करते हुए जिस दिन लोगों के दिल मर चुके होंगे उसका दिल जिंदा होगा। तरगीब में है कि जिस शख्स ने 5 रातों को अपनी इबादत से जिंदा किया उस पर जन्नत वाजिब हो गई। नंबर 1 तरोया की रात, नंबर 2 अरफा की रात, नंबर 3 कुर्बानी की रात, नंबर 4 ईद उल फित्र की रात, नंबर 5 शाबान की 15वीं रात। ये ईद के तोहफे हैं। ईद की रात को जागना जन्नत लेना है। ईद की रात में इबादत करना जिंदा दिलों का काम है। जिंदा दिल वह होते हैं जिनके दिल जिक्र खुदा से आबाद हो। और इसका पैगाम क्या है। अल्लाह के प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हर कौम की एक ईद होती है और आज के दिन हमारी ईद है। आज के दिन के ईद को ईद उल फित्र कहते हैं। ये बड़ी ही मुबारक और मुकद्दस दिन है। इस दिन में जितना भी खुशी का इजहार किया जाए कम है, बल्कि मुसलमानों को चाहिए कि वह अपने लिबास, अपनी चाल ढाल और अपनी गुफ्तगू से खुशी का इजहार करे। ये त्योहार किसी खास खत और इलाका के लोगों के लिए नहीं, बल्कि हर वह शख्स जो कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे तले आ गया, चाहे वह किसी भी कौम, किसी भी रंग व नस्ल से ताल्लुक रखने वाला हो, उसे ये त्योहार मनाना चाहिए। बल्कि उस पर फर्ज है कि वह आज के दिन खाए पिए और खुशी मनाए। यही वजह है कि आज के दिन का रोजा हराम है। आज के दिन रोजा रखना सुन्नत नबवी के खिलाफ है। आज के दिन रोजा रखने से मुसलमानों की इज्तिमाई शान को धचका लगाता है। आज के पूरा आलिम इस्लाम खुशी व मसरत के तराने गुनगुना रहे हैं। हर शख्स को, बूढ़ा हो या जवान, औरतीन हो या बच्चे, सब मसरतों और खुशियों से मालामाल हो रहे हैं। एक दूसरे को मुबारकबाद दे रहे हैं। बारी ताला मुसलमानों की इस इज्तिमाई और इस्लामी शान को मुसर्रत व शादमानी गुलदस्ता में ता क़यामत जिंदा व जावेद रहे। ये ईद जैसे हम मना रहे हैं 3 पहलुओं पर मुश्तमल है। नंबर 1 ईद का पस्त मंजर क्या है, यानी ये ईद हमें क्यों और किसी तरह मिली। नंबर 2 ईद का दिन हमें क्या करना चाहिए। आज के दिन इस्लामी अवामरो नवाही क्या है। नंबर 3 ईद का पैगाम क्या है, यानी ईद क्या तस्वर देकर रुखसत होती है। गौर से समाअत फरमाए। ईद का पस्त मंजर, ये फरहत व शादमानी का मुबारक त्योहार जिसका हमें महीना पहले ही से सदीद इंतजार शुरू हो जाता है। ये दरअसल रमजान अल मुबारक के जैसे महीने की बदौलत मिली है, क्योंकि रमजान में बारी ताला की रहमतें बरसती है और बरकतों का नजुल होता है। तमाम आलिम इस्लाम इसमें गोया अपने आप को पूरी तरह अल्लाह के हवाले कर देता है। इस महीने के तमाम अमाल अल्लाह के ताबे कर देता है। दिन में रोजा रखता है, रात में तरावी पढ़ता है, सुबह सहरी खाता है, शाम में इफ्तार करता है, कुरान करीम की तिलावत करता है, जिक्र व इज़कार को अपना मामूल बना लेता है। कभी जान सदका निकालता है, कभी माल सदका निकालता है, कभी अपनी खुशकिस्मती पर नाज करके मुस्कराता है कि रमजान अल मुबारक की मुकद्दस साते उसके नसीब होंगे। कभी खौफ से कांपने लगता है कि मैं इस माह सया का हक अदा नहीं कर पा रहा हूँ, कहीं मुझे बदनसीब ना ठहरा दिया जाए। रमजान अल मुबारक की आखिरी तक रातों में मुसलमान जागता है, क्योंकि अल्लाह ताला का इरशाद है, लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फि शहर। शब कदर हजारों महीनों से अफजल है। जरा सी मेहनत हजारों महीनों की कामिल इबादत का सवाब दिलवा रही है, तो भला जहाँ इतना फायदा हो तो फिर कैसे मेहनत ना करेगा। आज का ये मुबारक त्योहार ईद उल फित्र अपनी मेहनतों के नतीजे के लिए रखा गया है कि 1 महीना बंदों ने मेहनत की, आज इनकी मजदूरी इन्हें दे दी जाएगी। जिस तरह एक मजदूर अपने हकीर मालिक के सामने जब मजदूरी लेने जाता है तो काम छोड़कर हाथ पांव साफ करके पसीना पोंछकर मजदूरी के लिए हाथ फैलाता है, इसी तरह आज हम अपने काम से फारिग होकर साफ सुथरे होकर अपने मालिक हकीकी के सामने मजदूरी की तलब में झोली फैलाने यहाँ ईदगाह में आए हैं। चुनांचे एक हदीस में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब ईद उल फित्र के दिन होता
ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا فرشتوں فخر کرتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں، اے میرے فرشتوں، کیا بدلہ ہے اس مزدور کا جس نے اپنے کام کو پورا کر دیا؟ وہ عرض کرتے ہیں، اے ہمارے رب، اس کا بدلہ یہ ہے کہ اس کی مزدوری پوری دے دی جائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میرے بندے اور بندیوں نے میرے فرض کو پورا کر دیا جو ان پر تھا، اور اب دعا کرتے ہوئے، فریاد کرتے ہوئے باہر نکل آئے ہیں۔ قسم ہے مجھے اپنی عزت و جلال کی، اپنے کرم کی اور اپنے مرتبہ کے بلند ہونے کی، میں ضرور ان کی دعا کو قبول کروں گا۔ پھر باری تعالیٰ بندوں سے مخاطب ہوتے ہیں اور فرماتے ہیں، لوٹ جاؤ اپنے گھر کو اس حال میں کہ میں نے تم کو بخش دیا ہے اور میں نے تمہاری برائیوں کو نیکیوں سے بدل دیا ہے۔ اس کے بعد آقا مولا تاجدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمام مسلمان نماز کے بعد بخشے بخشائے اپنے گھروں کو لوٹ جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کی محنتوں کی کسی لاج رکھی جس کے بدلے میں ہمیں یہ مبارک دن عطا کیا جب ہم گناہوں سے پاک و صاف ہو گئے۔ اس خوشی میں اگر ہم جھوم اٹھے اور باری تعالیٰ کی حمد و ثنا گنگنانے لگے تو سوچے اللہ کتنے خوش ہوں گے۔ اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ آج چونکہ عام معافی کا دن ہے، اللہ تعالیٰ اس جشن کے اہتمام میں اپنی مخصوص مسیحی کو کام میں لگا دیتے ہیں۔ چنانچہ ایک حدیث میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب عید الفطر کا دن ہوتا ہے تو فرشتے راستوں کے دروازوں پر بیٹھ جاتے ہیں اور آواز لگاتے ہیں، اے مسلمانوں کی جماعت، چلو رب کریم کی بارگاہ کی طرف جو احسان کرتا ہے بھلائی کے ساتھ اور پھر اس پر بے پناہ ثواب دیتا ہے، یعنی خود ہی عبادت کی توفیق دیتا ہے اور خود ہی ثواب عطا کرتا ہے۔ تم کو قیام لیل کا حکم دیا گیا تو تم نے قیام کیا، تم کو روزے رکھنے کا حکم دیا گیا، تم نے روزہ رکھے اور اپنے پروردگار کی اطاعت کی، اس لیے اب انعام حاصل کر لو۔ پھر جب مسلمان نماز سے فارغ ہوتے ہیں تو ایک فرشتہ نعرہ دیتا ہے، اے مسلمانوں کی جماعت، آگے ہو جاؤ، تمہیں تمہارے پروردگار نے بخش دیا ہے، اب خوشی خوشی کامیابی انعام لے کر اپنے گھر کو لوٹ جاؤ۔ بزرگوں، جب اللہ پاک اتنا اہتمام فرماتے ہیں، فرشتوں خوشی کی مبارک بات دیتے ہیں، خوشخبریاں سناتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی رحمت پوری طرح اسی طرف متوجہ رکھتی ہے، تو اب ہمیں اس سے مانگنے میں کمی نہ رکھنی چاہیے اور اپنی خوشی کا بھی پورا اظہار کرنا چاہیے۔ عید کے دن ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ مسلمان کے یہاں خوشی ہو یا غم دونوں میں اعتدال ہوتا ہے، نہ خوشی اتنی زیادہ کہ حد سے گزر جائے، نہ غم اس قدر کے جان دے بیٹھے۔ آج کا دن خوشی کا دن ہے، مگر خوشی کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ خوب ناچے گائے، رنگ رلیاں منائے، ہزار طرح کی واہیات و خراب انجام دے یا اس دن کو لہو لعب میں گزار دے۔ ہمارا مذہب، ہماری تعلیمات، ہمارا طریقہ، ہمارے تہوار سارے جہاں کے مذہبوں اور تہواروں سے الگ ہے۔ دوسری قوم میں عید کے دن وہ طوفان بدتمیز مچاتی ہے کہ خدا کی پناہ، عیسائی کرسمس کے دن لہو لعب میں مشغول ہو جاتے ہیں، رنگ رلیاں مناتے ہیں اور ان کے لیے وہ دن ایسا گزرتا ہے جیسا کہ بقول ایک شاعر، عید کے دن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پہلے غسل فرماتے، مسواک کرتے، نئے کپڑے پہنتے اور خوشبو لگاتے تھے۔ اسی لیے ہمیں بھی عید کے دن غسل، مسواک، نیا دھلے ہوئے کپڑے پہننا چاہیے اور خوشبو کا اہتمام بھی کرنا چاہیے۔ اسی طرح جب آپ عیدگاہ میں تشریف لاتے، قبل کچھ تناول فرما لیا کرتے تھے اور جس راستے سے جاتے واپس دوسرے راستے سے تشریف لاتے تھے۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عید کے دن راستہ بدل دیتے تھے۔ عید کا پیغام کیا ہے؟ ہم نے رمضان المبارک میں بہت سے اعمال پابندی اور اہتمام کے ساتھ ادا کیے ہیں، اس لیے اب ہمارا فرض ہے کہ تحیات ان پر عمل پیرا رہے۔ دراصل رمضان المبارک میں دنیا کے تمام مسلمانوں کو اسلامی تعلیمات کی زندگی کا بہترین نمونہ پیش کر کے عملی اصول اپنانے کا پیغام دیتا ہے۔ وہ لوگ اس نقطہ پر ضرور غور کریں جنہیں خدا اور رسول کی اطاعت مشکل معلوم ہوتی ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ہر قوم کی ایک عید ہوتی ہے اور ہماری عید یہی ہے۔ جس نے ان باتوں سے فائدہ نہ اٹھایا اور عمل نہ کیا، گویا اس کی یہ عید نہیں۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔